साल के अंदर बहुत मामूली सा बाइकआउट हुआ। बड़ी बड़ी सुपरमार्केटों ने बोर्ड लगा दिया कि हमारे यहाँ डेनमार्क और हॉलैंड की कोई चीज नहीं बेची जाती, बेफिक्र होकर खरीदारी करें। आपको मालूम है बड़ी बड़ी सुपरमार्केटें जो होती हैं वहां खुफिया कैमरे लगे होते हैं। अब तो यहां भी रिवाज हो गया, 30-40 कैमरे होते हैं जो तमाम ग्राहकों को देखते हैं ये क्या चीज ज्यादा खरीद रहे हैं। अब कैमरों में क्या नजर आ रहा है, हर आदमी, हर बच्चा, हर औरत चीज उठाती है तो ये पड़ती है बनी हुई कहां से। ये मंजर जब इतना ज्यादा होने लगा, 8 घंटे के अंदर हर आदमी खरीदारी करने की बजाय, तो उन्होंने पूछा लोगों से क्या देखते हैं। उन्होंने कहा ये देखते हैं, डेनमार्क का बना हुआ तो नहीं है, हॉलैंड का बना हुआ तो नहीं है। पूरे मुल्क, पूरे खलीज के मुल्कों से डेनमार्क और हॉलैंड की चीजों को दुकानदारों ने खुद हटा दिया। बड़ी बड़ी सुपरमार्केटों ने ये छत जितने बोर्ड लगा दिए कि बेफिक्र होकर खरीदारी करें। हमारे शोरूम के अंदर, हमारी सुपरमार्केटों के अंदर डेनमार्क और हॉलैंड की कोई चीज फरोख्त नहीं होती। 1 साल के बाद इसी वजीर को हॉलैंड की हुकूमत ने बगैर किसी कहे पूछे खुद अदालत में गिरफ्तारी दिलवाई, उसकी वजारत कैंसिल की और ये हुकूमत मुद्दई बनी अदालत में कि इस बदबख्त की वजह से हमारे मुल्क को 25 अरब डॉलर का नुकसान हुआ। और यहीं पर बात नहीं रुकी। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे यूरोप में, पूरे अमेरिका में जिस इक्तिसाद की बदहाली मस्ती में, जिस इक्तिसाद की बदमस्ती में और अय्याशियों में पूरी दुनिया पर वो हुक्मरानी कर रहे थे, उस इक्तिसाद ने उनके घुटने तोड़ दिए हैं। घुटने लगाए नहीं, तोड़ दिए। इतना कर्जा है उन मुल्कों के ऊपर, इतना उनकी बदहाली है कि पूरी दुनिया के खजाने हम खोलकर भी उनके कदमों में पेश कर दें तो उनके कर्जे नहीं उतर रहे। यहां पर एक आदमी जो फौज में ब्रिगेडियर है, वो बताया कि मैं 6 महीने अभी अमेरिका रहकर आया, मुख्तलिफ मामलात में उनकी ड्यूटी थी, और वो बता रहे थे कि मौलाना पूरे अमेरिका में 3, 4, 5 स्टार होटल खाली पड़े हुए हैं, रहने वाले लोग ही नहीं, किराया देने के लिए पैसे नहीं है। जो $50,000 का मकान था $200 में फरोख्त हो रहा है। जिस कंपनी के $92 शेयर थे वो $2 में अपने शेयर बेच रही है। 150 के करीब उनके बैंक पूरे मुल्क में बंद हो चुके हैं। 150 का मतलब ये नहीं कि 150 ब्रांचें, 150 बैंक, हर बैंक की 5-5, 6-6 ब्रांच होती है, सब के सब बंद हो चुके हैं। पैसा नहीं है और पैसा देने के लिए नहीं है, पैसा लाते नहीं है लोग। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा ये ईमान और यकीन है ये उसी गुस्ताखियों का नतीजा है कि कायनात के मोहसिन आजम जिसकी वजह से ये पूरी कायनात का वजूद है, उसके नऊज़ुबिल्लाह उसकी गुस्ताखी की कोशिश की गई। गुस्ताखी भी कोई नहीं कर सकता अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैं आपको बता दूं, जो खाके बनाए जाते हैं, खाकम बदहन, ये खाके तो तब बनाए जाए जब आपने आपको देखा हो। एक चीज बना दे और यूं कहे जी ये खाका जो है, ये जनाब ये खाका जो है ये हाजी रियासत अली का मैंने बनाया। हाजी रियासत अली को पूरी जिंदगी देखा ही नहीं तो उनका खाका कैसे होगा? जो जमाल, जो कमाल तसव्वुर से भी ऊपर है, उसका खाका आप कंप्यूटर में हाथ में बना कैसे सकते हैं? हमें चढ़ाने के लिए आप कहते हैं देखो हमने तुम्हारे नबी की फोटो बनाई। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नबी की फोटो आपने क्या बनाई? कायनात का कोई शख्स बना ही नहीं सकता, वो तो रब्बे कायनात ने बना दी, एक ही तस्वीर बनाई। इसलिए गुस्ताखी वहां हो ही नहीं सकती। लेकिन तुमने जो कोशिश की है गुस्ताखी की, उसकी सजा रब्बे कायनात जरूर देता है, और वो दी है, हर एक को दी है। ये कोई गाजी अलमदीन से तारीख शुरू नहीं हुई। गाजी अलमदीन तो हमारी तारीख है। ये तारीख तो अल्हम्दुलिल्लाह इमाम आज़म अबू हनीफा से शुरू हुई, और सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की बात नहीं है। आपके सहाबा की गुस्ताखी करने वाले भी कभी जिंदा नहीं रहे। हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से किसी शख्स ने कहा कि एक यहां बड़ा बदबख्त आदमी है, उसने 2 गधे रखे हुए हैं, एक का नाम नाउज़ बिल्लाह नकल कुफर नबाशत, कि उसने एक का नाम अबू बकर और एक का नाम उमर फारूक रखा हुआ। हजरत की तबीयत पर असर हुआ। हजरत कोई हाथ में वक्त तो नहीं थे कि पुलिस भेजते और गिरफ्तार करवाते। 2-3 दिन के बाद उसी ने अगर कहा, हजरत वो आदमी जो गुस्ताख था उसको उसी के गधे ने दुलत्ती मारी और वो मर गया। आपने फरमाया तहकीक करो, मेरा ख्याल यह है कि जिस गधे को वो उमर कह के पुकारता था उसी ने उसको कत्ल किया। यहां तो नामों की निस्बतों से तजल्लियां आती हैं भाई।
یہ تو ایسے پکیزہ نام ہے کہ یہ رنگ دکھا دیتے ہیں، شخصیات تو دور کی بات۔ اب بتائیے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کیا کوئی کرے گا؟ یہ تو گستاخی کی کوشش ہے نا۔ تو جو کوشش کرتا ہے اس کو اپنی نیت کے بدلے میں سزا ضرور ملتی ہے۔ اور الحمدللہ آنے والے وقت میں امت اسلامیہ 200 سال پہلے کی طرح دوبارہ مالی طور پر، اقتصادی طور پر، دینی طور پر، عسکری طور پر الحمدللہ پوری قوت کے ساتھ پورے عالم میں غالب ہونے آ رہی ہے۔ اور وہ یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا کا کفر پریشان کہ ان کے نبی سے ان کو دور کر دو، ان کے قرآن سے دور کر دو، اور ایک چیز ان کے اندر ہے جہاد، اس سے بھی ان کو خوف زدہ کر دو۔ یہ جہاد کو دہشت گردی سمجھنے لگے، 99 سمجھنے لگیں گے، ایک بھی اگر تلوار اٹھا لے گا وہ بھی کافی ہو جائے گا، بس یہ بات۔ تو بہرحال یہ ایک مستقل موضوع ہے، اس کو انشاءاللہ پھر کسی دن پیش کریں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی چھوٹے بڑے ابواب ہیں ان میں سے کسی ایک پر بھی اگر کھپا لے تو یہ اللہ کا ہم پر کرم اور حضور کے نام کا یہ صدقہ ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اپنے دین کی سربلندی کے لیے قبول فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمنا وارزقنا نور العلم واخرجنا من الظلمات إلى النور۔ اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء۔ اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ ہم سب کے سارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کی نسبت سے اس مبارک اجتماع کے قیام کی برکت سے یا اللہ ہم سب کے سارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ ہماری کوتاہیوں کو، غفلتوں کو بھی معاف فرما۔ یا اللہ ہم نے جو آپ کی ذات کے حق میں گناہ کیے ہیں، کوتاہیاں کی ہیں، انہیں بھی اپنے فضل سے معاف فرما۔ اور یا اللہ جو گناہ اور جو تقصیرات اور جو ناقدریاں ہم سے یا اللہ آپ کے حبیب کے حق میں ہوئی ہیں، اے اللہ ہمیں بھی وہ معاف فرما۔ یا کریم اپنے فضل سے آئندہ زندگی میں ہم سب کو ہر گناہ سے محفوظ فرما، کوتاہیوں سے محفوظ فرما، یا اللہ سستیوں سے محفوظ فرما، ہمیں ہمت، قوت، استقامت عطا فرما۔ اپنے دین کی سربلندی کے لیے ہمیں بھی قبول فرما، ہماری عورتوں کو بھی قبول فرما، ہمارے بچوں کو بھی قبول فرما، اور یا اللہ یا کریم پوری دنیا کے مسلمانوں کو قبول فرما۔ یا اللہ مسلمان حکومتوں کے اہلکاروں کو، اے اللہ ہماری افواج کو، ہماری انتظامیہ کو اور پوری امت اسلامیہ کے سیاستدانوں کو یا اللہ نبی کے نام کو بلند کرنے کے لیے قبول اور مغرور فرما۔ یا اللہ اس دین کو سربلند کرنے کے لیے قبول فرما۔ یا اللہ ہم سب کے حال پہ رحم فرما۔ یا اللہ جو بھی اس اجتماع میں آئے، ہماری سرپرستی کے لیے آئے یا اللہ یہاں پر استفادے کے لیے آئے، یا اللہ سب کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ ہم ان کا بدلہ نہیں دے سکتے، آپ اپنی شان ان کو بہترین بدلہ عطا فرما۔ اے اللہ ان کے قلوب کو اپنے انوارات سے منور فرما۔ یا اللہ ان کی آنکھوں کو اپنے ذکر کے نور سے منور فرما۔ یا اللہ ان کے اعمال میں برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ ان کے گھر باروں میں، اولاد میں، کاروباروں میں، اور یا اللہ ان کی زندگیوں میں نہایت برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ کروڑہ رحمتیں پوری امت اسلامیہ پہ نازل فرما۔ اے اللہ ہم سب کی طرف سے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔